کو इसमें बताया था ब्रीफिंग में कि तकरीबन 6 मंथ्स की, या उसको आप कह लें 5 मंथ्स कह लें, हमारा 6 मंथ अभी चल रहा है। 5 महीनों के दौरान देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि हमने 34 गैंग्स जो हैं उनको तकरीबन ख़त्म किया है। उसके अंदर 4 ऐसे गैंग्स हैं जो इंतहाई मतलूब थे, पेशावर पुलिस को, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को, उनको हमने एलिमिनेट किया है। उसके अलावा तकरीबन 65 ऐसे पुलिस इनकाउंटर हुए हैं जिसमें इंतहाई हाई प्रोफाइल क्रिमिनल्स जो हैं वो मारे गए हैं, और वो ऐसे थे कि जिन्होंने अपने पूरे गैंग्स बनाए हुए थे टारगेट किलर्स के, और वो उजरत के नाम पर कत्ल करते थे। 2 से 5 लाख के दरमियान पैसे लेते थे। ऐसा भी गैंग था जिसमें 50,000 लेके उन्होंने किसी नामालूम शख्स को कत्ल किया। ऐसे जुल्म भी हुआ यहाँ पे। उसकी वजह से ये हुआ कि जो कब्ज़ा ग्रुप्स थे जिनकी बैक पे होते हैं ये लोग सारे, उनको भी हमने चूँकि ख़त्म किया तो वो अब यहाँ से पेशावर से भागे हैं, और उसकी वजह से लोगों को एक रिलीफ मिला है। और ये जो आप जितने भी आज आपने देखे हैं कि लोग आ रहे हैं, या अगर हमने 13,000 मरला जो है वो ज़मीन अगर हवाले की है, या हमने 78 से 80 करोड़ रुपए वापस किए, तो बेसिकली लोगों का एक एतमाद बढ़ा है कि हाँ हमारे पास एक जगह है जहाँ से हमें रिलीफ मिल सकता है। तो बुनियादी तौर पर अगर आप ये देखें तो आवाम का एतमाद तब बढ़ा है कि जब हम लोगों ने एग्रेसिव पुलिसिंग एक्शंस लिए, और जो पुलिस का एक्चुअल काम है वो हमने किया है। तो अब इंशाअल्लाह ताला आवाम को एक उम्मीद है, और हम लोग उनकी उम्मीद पर पूरा उतरने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। देखिए वैसे तो आपको पता है छोटे बड़े काफ़ी गैंग्स होते हैं, लेकिन हम लोगों ने तकरीबन कोई 8 गैंग्स आइडेंटिफाई किए थे। 8 गैंग्स में से 3 जो हैं उन्होंने मुल्क से भाग गए। जब उन्होंने एग्रेसिव एक्शन देखा, उनको पता चल गया कि उन्होंने जो भी जुल्म किया लोगों के साथ उसका हिसाब उनको देना पड़ेगा, तो वो यहाँ से भाग गए। लेकिन हमने उनकी कानूनी कार्रवाई स्टार्ट करके, और हम लोग इंशाअल्लाह ताला हमने प्रोसेस स्टार्ट किया हुआ है, इंटरपोल के ज़रिए हम उनको वापस लाएंगे, और यकीनन हम उनको इस चीज़ का जवाबदेह करेंगे कि जो उन्होंने आवाम के साथ जुल्म किया, यहाँ पर लोगों के साथ कब्जा ग्रुप बन के कई लोगों को कत्ल किया। गोरी जी टोल चिगमांग वक्त के अफसरान पाते दी हर यो अखपल एफर्ट करे थे, जो भी यहाँ पर अफसरान पहले रहे हैं सब ने अपनी एक एफर्ट की है। हमारा सिर्फ ये एग्रेसिव एक्शन इसलिए हुआ कि आपको पता है कि पिछले 10 सालों में यहाँ पर पेशावर के इर्द गिर्द ज़मीन जो है महंगी हुई। उस महंगे दामों ज़मीन होने की वजह से हमने देखा कि बहुत से लोग हैं जिन्होंने कब्ज़ा ग्रुप्स की शक्ल इख्तियार की और सस्ते दामों उन लोगों से ज़मीनें ली जिनके ज़मीनों के मसाइल थे। उस ज़मीन को लेने के बाद उन्होंने हायर किया टारगेट किलर्स को भी, और असला लेकर चलने वाला जो गन कल्चर के होता है, डाला कल्चर, और उसके ज़रिए उन्होंने अपना एक ऐसा शुरू किया कि बिल्कुल गैंग्स बन गए। और वो गैंग्स उन्होंने फिर आपस में गैंग वॉर स्टार्ट कर ली। आपको याद होगा कि मई के महीने में यहाँ पर 5 अफराद का जमील चौक पे कत्ल हुआ, वो भी गैंग वॉर का हिस्सा था। बाद में चूंकि मेरी तैनाती उसके बाद हुई, हमने जब बात नोट की तो वो बाकायदा गैंग वॉर का हिस्सा था। तो ये ऐसी मिसाल थी कि जिस तरह यहाँ पर एक गैंग वॉर जन्म ले रही थी, उसको ब्रेक करने के लिए, उस नेक्सस को ब्रेक करने के लिए हम लोगों ने एग्रेसिव एक्शन लिया। और चूंकि उन सब की जो रूट कॉज है, मतलब उनकी जो जड़ है वो ज़मीन था, यानी ज़मीनी जायदाद के तनाज़े थे, इसलिए हम लोगों ने उस पर जब फोकस किया रूट कॉज पे, हमने वो एग्रेसिव एक्शन पुलिसिंग में लिया, लेकिन उसका रूट कॉज का ये पता किया तो वो ज़मीनें थी, जायदाद थी, ज़मीनों पे कब्जे थे। लिहाजा आपको ये अब नज़र आ रहा है कि लोगों को सिविल मैटर्स में भी हम उनकी हेल्प करें। जी आपको पता है चूँकि ये बहुत एक बदकिस्मती से नेक्सस होता है, ये हर जगह होता है, हम इसको नहीं कह सकते कि नहीं है। यहाँ पर कुछ थे हमारे पुलिस के एहलकार भी जो कि इन कब्ज़ा ग्रुप्स के साथ बाकायदा उनकी हेल्प करते रहे, उनके फैसिलिटेटर हैं, उनके साथ वो बाकायदा कारोबार में हिस्सेदार भी रहे हैं। हम सब ने उनकी लिस्टें बनाई, उनमें से कुछ के ख़िलाफ़ एक्शन लिया, कुछ का जो है हम लोगों ने रिपोर्ट भी किया है हायर लेवल पे, और उनके ख़िलाफ़ भी एक्शन लिया जाएगा। क्योंकि मैं समझता हूँ कि कब्ज़ा ग्रुप जो है वो बिल्कुल ये गलत होगा कहना कि वो जो है पुलिस के नेक्सस के बगैर काम कर सकते हैं। नहीं, जब तक कि पुलिस के एहलकार उनके साथ मुलविस ना हो तो वो लोग काम नहीं कर सकते, और उस नेक्सस को हमने ब्रेक किया है। देखिए आप की बात ठीक है, हम ये कह सकते हैं कि हम हर चीज़ की तो सेटिस्फेक्शन नहीं होती। थाने के कल्चर पे आपको पता है सबसे बड़ा ये मसला है कि हमारे जो मुहर्रर है, मुहर्रर के पास जब लोग आते हैं तो उनके साथ वो अखलाकी रवैया नहीं अख्तियार करता, जिसकी वजह से लोग जो है वो थाने से बदजन हो जाते हैं, और उनका ओवरऑल ये ख्याल होता है कि तमाम पुलिस जो है वो ऐसे ही है जैसे कि मुहर्रर है। इसलिए हम लोग फोकस कर रहे हैं मुहर्रर पे। अभी हम लोगों का, मैंने आप लोगों से पहले भी जिक्र किया था कि हम लोग कोशिश करें कि एटीट्यूडल चेंज के लिए हम एक वर्कशॉप का इनेकाद करें, और उसके अंदर हम दोनों किस्म के एलिमेंट्स को लाएं कि एक उनका कानूनी जो उनका है कि वो किस तरीके से लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आएँ, और दूसरा ये कि जो उनका एक ओवरऑल एक अखलाकी फ़र्ज़ है कि वो हर वो शख्स जो उसके पास आए तो उसका ये काम नहीं है कि वो उसको वहाँ पर डिस्करेज करे।
بلکہ اس کا کام یہ کہ وہ اس کا مسئلہ ایس ایچ او تک بیان کرے. لہٰذا ہم ان کو اس بات کی طرف ہم ایک ورک شاپ کا انعقاد کریں گے تاکہ ان کی اخلاقی بھی جو ہے ایک پریکٹس کی جائے, ایتھیکل ان کو ہم اس چیز کی طرف راغب کریں کہ وہ ایسا نہ کریں. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ پڑھے لکھے محرر, ایسے محرر جو کہ تھانے کا فیس جو ہے وہ اچھا پیش کریں, نہ کہ گنونا فیس پیش کریں. جی وہ ہم کریں گے. بہت زبردست آپ نے کوشچن کیا ہے, کیونکہ جہاں پر جو کرائم ہے زیادہ تر قتل مقاتلے ہیں, وہ بنیادی طور پہ یہی وجوہات ہیں کہ ذاتی دشمنیاں ہیں, اور اس میں کئی خاندان اجڑ گئے اور کئی نسلیں برباد اس کے اندر ہو گئی ہیں. ہماری آئی جی صاحب کے ہم نے ویژن کے مطابق ہی ہم لوگوں نے انمٹی جو ڈسپیوٹ ریزولوشن ڈیسک, یہ ہمارے ایس پی کینٹ کا ایک انیشیٹو ہے, اور ہم لوگ اس کو تاکال کے ذریعے اسٹارٹ کریں گے. تاکال تھانے میں پہلا انمٹی ڈسپیوٹ ریزولوشن کا ڈیسک قائم کر رہے ہیں, اور اس کے اندر ہم لوگ انیشیٹو جو ہے ایس پی کینٹ ہی ہمارے کریں گے, اور ہم کوشش کریں گے کہ تاکال, پشتخرا, سربند اور اس طرح ہمارے جو مضافات کے علاقے ہیں جہاں پر انمٹیز بہت زیادہ ہیں اور نسل در نسل دشمنیاں چل رہی ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے کوئی انیشیٹو لیں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. امید یہ ہے کہ ہم رمضان مبارک میں اس پہ کام کرنے کے بعد عید کے بعد اس کو عملی جامہ پہنائیں گے. بالکل جی, آپ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ ہمارے تفتیشی جو معیار ہے وہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کا بھی نہیں ہے, اور دوسری بات یہ کہ اس کے اندر بہت زیادہ لکونہ ہوتے ہیں, اور اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے جو تفتیشی اہلکار ہیں ان کی ٹریننگ صحیح نہیں ہوئی ہوتی. تو وہ زیادہ تر اس طرح ہوتا ہے کہ پارکنگ کے طور پہ یہاں پر آ جاتے ہیں, اور پھر وہ کوشش کرتے ہیں کہ یہاں سے وہ آپریشن میں آ جائیں, تو ان کا وہ لیول آف دلچسپی جو ہے, جو انٹرسٹ ہے, وہ اس طرح نہیں ہوتا جس طرح کہ ہونا چاہیے. اس کے لیے ہم لوگوں کی ایڈیشنل آئی جی جو انویسٹیگیشن ہے, عالم اسماعیل صاحب آئی جی صاحب کی ہدایت پر ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں, ان کے ساتھ انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے, اور اس کمیٹی کی ہمارا باقاعدہ میٹنگ ہوئی ہے, اور چیف جسٹس جو ہیں ہائی کورٹ ہمارے, ان کی ہدایات کی روشنی میں اس پہ باقاعدہ کام سٹارٹ ہو گیا ہے. اور جو آپ کہہ رہے ہیں جو اس چیز کا کہ 400 ملین جو انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے, وہ بنیادی طور پر اسی کا حصہ ہے, اور اس کے اندر یہ کیا جا رہا ہے کہ ہم لوگ اسپیشلائزڈ انویسٹیگیشن یونٹس بنانا چاہ رہے ہیں, ایس آئی یوز, اور وہ ایسے ہوں گے کہ فار ایگزامپل اگر کہیں پہ مرڈر ہے تو ہوموسائڈ کا یونٹ ہوگا, کہیں پر اینٹی کار لفٹنگ ہے تو اس کے لیے ایک الگ یونٹ ہوگا. تو اس پر ایک کام جو ہے ہمارے ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن صاحب نے آئی جی صاحب کی ہدایت پر کام شروع کر دیا ہے, اور اس کے اندر بہت جلد آپ کو تبدیلی نظر آئے گی. ہم لوگوں نے اس پہ پیپر ورک کمپلیٹ کر لیا ہے, اس کی ایگزیکیوشن کے لیے جو فائنینسز چاہیے اور جو ٹریننگ کے لیے چاہیے چیزیں, اس پہ ابھی کام ہو رہا ہے, اور ہمیں امید ہے کہ چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں ہم لوگ بہت جلد یہ اچیو کر لیں گے, اور آپ لوگوں کے سامنے اس میں تبدیلی نظر آئے گی. جی, ہم چیف جسٹس صاحب کے احکامات جو ہیں باقاعدہ ریٹن آرڈر کا بھی ویٹ کر رہے ہیں, اور اس کے آنے کے بعد ہم فوری طور پر کام کریں گے. اور اس میں میرے خیال میں کہ ایک چیز پہ کو کلیئر ہونی چاہیے کہ روڈ بلاکٹ جو ہے دنیا کے کسی بھی جگہ پر کرائم ہے, اور بہتر یہ ہے کہ ہم چیف جسٹس صاحب کی ہدایات کی روشنی میں اس کے اوپر ہم عمل کریں گے. جیسے ہمیں آرڈر ریسیو ہوں گے تو ہم بالکل اس کے اوپر عمل کریں گے. جی انشاءاللہ. دیکھیے جی, بطور پبلک ریپرزینٹیو لوگ اگر ان کے پاس جاتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ حل کریں, تو یہ ایک ڈیفرنٹ سچویشن ہے, اور لوگوں کا کبھی کبھی اعتبار بھی ہوتا ہے, اعتماد بھی ہوتا ہے. لیکن آرگنائزڈ جرگہ کر کے لوگوں سے پیسے لے کر اور پھر مسئلہ حل کرنا اور لوگوں کے پیسے اپنے پاس رکھ لینا, یہ غلط چیز ہے. اس کو ہم نے ڈسکریج کیا. جو پرائیویٹ جرگہ ہے, یعنی جو جرگہ اس طریقے سے عمل کرتا ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ لوگوں کے پیسے جمع کر کے اور اپنے پاس رکھ کے, اور کہیں پر دمبا اور کہیں پر رات کو جو ہے کڑھائیاں چل رہی ہوتی تھی اور لوگوں کے مسئلے حل نہیں ہوتے تھے, وہ بالکل ہم نے ختم کر دیے. اب پولیس کی نگرانی میں ہی جرگہ ہوگا, یا ڈی آر سی کرے گی, یا پولیس کی نگرانی میں ہوگا. اگر پبلک ریپرزینٹیو کے پاس اس لیے لوگ جاتے ہیں کہ ان کا اعتماد ہے, تو اس میں کوئی کوتاہی نہیں, کیونکہ ہمارا پختون معاشرے کا حصہ ہے جرگہ, ہم اس کو نہیں ڈسکریج کرتے. لیکن آرگنائز جرگہ, پرائیویٹ جرگہ, اس کو ہم لوگ ڈسکریج کرتے ہیں.